सामने देखें जी 2 भट्ठे मौजूद हैं। अब जी मैं पहुंच गया हूं एक हकदार मुस्तहिक फैमिली के पास। मेरी बहुत ही प्यारी बाजी आप रहती हैं यूके में। उनकी तरफ से मैंने कल भी आपको बताया था कि उनकी अमानत मेरे पास मौजूद थी, लेकिन घर की सूरत हाल आपके सामने थी कि हम वहाँ से बेघर हो गए थे और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने घर दिया है। वहाँ पे सेटिंग करनी थी, सामान अभी तक बाहर पड़ा हुआ है, इस वजह से मैं नहीं पहुँच सका हकदारों तक। और बाजी से मैंने मादरत की थी कि इंशाल्लाह ताला जैसे मुझे टाइम मिलेगा, वक्त मिलेगा तो आपकी अमानत मेरे पास मौजूद है। इंशाल्लाह मैं ये अमानत आपकी हकदारों तक पहुँचाऊँगा। आज जी काफ़ी दूर सफ़र करके जी मैं पहुँच गया हूँ इस हकदार फैमिली के पास। पहली फैमिली है जी, इससे शुरुआत करते हैं। जो अमानत है मेरी बहुत ही प्यारी सिस्टर की, आप रहती हैं यूके में, उनकी तरफ से मुझे पैसे भेजे गए थे। बाजी ने कहा था कि आपने 5-5 हज़ार गरीब मुस्तहिक हकदार फैमिलियों में तकसीम कर देने हैं ताकि ईद आ रही है, बड़ा दिन आ रहा है, जो चीज़ वो लेना चाहेंगे ले लेंगे। ये भाई जहन जो है ना, ये बेचारा गरीब है, ये इसकी बेटी है। इसकी बेटी जो है ना, इसका ज़हनी तवाज़न ठीक नहीं है। ये ऐसी फैमिलियां हैं, बेचारे भट्ठे पे काम करते हैं। ये ईंटें आपके सामने मौजूद हैं, ये अभी भी काम कर रहे थे और मैं इन तक पहुंचा हूं अमानत लेके, जो कि इन्हीं की है। मैं इनके हवाले करता हूं। अल्लाह ताला से दुआ करता हूं अल्लाह ताला मेरी बहुत ही प्यारी सिस्टर का ये अनमोल तोहफ़ा दिया गया अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। ये ले भाईजान, ये 5,000 की रकम है, बाजी ने दिए हैं, दुआ कर दें उनके लिए। आमीन। अल्लाह नु बंग लेवे, आमीन। अल्लाह नु रंग लावे, आमीन। जैस अनु संभाले, आमीन। खुश है वे? अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है बेटा, दुआ करनी है, ठीक है? माशाल्लाह, अल्लाह नसीब करे तुम्हारे। जी मैं अमानत लेके एक और हकदार फैमिली तक पहुंच गया हूं जी। छोटे छोटे इनके बच्चे हैं, ये देखें, ये मिट्टी का काम है, सारा दिन ये मेहनत करते हैं। रिज़्क़ हलाल कमाना खाना इबादत होती है, लेकिन ये बेचारे जो है ना परेशान हैं क्योंकि गरीब हैं। और गरीब के लिए एक परेशानी नहीं होती, हज़ारों परेशानियां होती हैं। जैसे कि ईद का बड़ा दिन आ रहा है तो बेचारे परेशान हैं, बच्चों को लेके परेशान हैं, क्योंकि ज़ाहिर बात है वालिदैन तो चाहते हैं कि बच्चों के लिए अच्छे जूते होने चाहिए, अच्छे कपड़े होने चाहिए, लेकिन बेचारे मेहनत भी करते हैं। लेकिन वो मेहनत जो करते हैं उससे घर का निज़ाम बड़ी मुश्किल से चलता है, क्योंकि आपके सामने हमारे मुल्क पाकिस्तान में बहुत महंगाई है, गरीब बंदा बहुत परेशान है, अपना पेट पाले या अपने बच्चों की फरमाइशें पूरी करे। लेकिन यह है कि जो हमारे बहन भाई बाहर कंट्री में बैठे हैं, जब हमारी सूरत हाल देखते हैं, हम गरीबों को अपना समझते हैं, अपने अनमोल ख़जाने में से निकाल के देते हैं, तो हम गरीब खुश हो जाते हैं, दुआ करते हैं, दिल से करते हैं कि अल्लाह ताला उनका ये कीमती सरमाया अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। हमारी बहुत ही प्यारी बाजी आप रहती यूके में, उनकी तरफ से 5,000 की रकम मैं इस भाई के हवाले करता हूँ, दुआ लेता हूँ इनसे। बाजी ने कहा था कि 5-5 हज़ार रुपये आपने हकदार फैमिली तक पहुँचाने हैं। ये गरीब हैं, हकदार हैं, काफ़ी दूर सफ़र करके इनके पास जी मैं पहुँचा हूँ। ये अमानत इन्हीं की है, मैं इनके हवाले करता हूँ। ये ले भाई, बाजी के लिए दुआ कर दें। अल्लाह उन्होंने बहु देवे, अल्लाह उन्होंने ना दे बच्चों सुख देवे, ना दी जिंदगी ना सुख देवे। अल्लाह उन्होंने पैसे साढ़े किते भी देवे, आपने किते भी देवे, अल्लाह उन्होंने बहु देवे, आमीन आमीन। बाजी तुसें दुआ कर लो। अल्लाह नंदा पैसा साढ़े किते देंदा, अल्लाह उन्हें भी रोजी देवे, उनके बच्चों ने भी देवे, अल्लाह जिंदगी करे, अल्लाह नंदे रोजे बच के, आमीन। बाजी खुश है? आमीन। खुश है भाई, तुझे खुश है? खुश है, दुआ करनी है, ठीक है? चलो माशा जी। मैं पहुंच गया हूं इस मांझी के पास। ये भी गरीब है, भट्ठे पे काम करती है, बेवा है जी, घर वाला इसका फौत हो चुका है, कमाने वाला कोई नहीं है, परेशान थी। तो जो परेशान होता है मदद अल्लाह ताला करता है, हम तो एक हीला करते हैं, वसीला वही बनता है। मेरी बहुत ही प्यारी सिस्टर आप रहती हैं यूके में, उन्होंने कहा था कि भाई आपने हकदार फैमिलियों तक पहुंचना है और 5-5 हज़ार की रकम उनके हवाले करनी है। ये भी हकदार है, मुस्तहिक है, क्योंकि ये बेवा है, मुस्तहिक है। ये 5,000 की रकम मैं इस मांझी के हवाले करता हूँ। ये ले मांझी, दुआ कर दें अपनी बेटी के लिए। अल्लाह याती रखना, हाँ, सारे गरीबां दी मदद की है, असा गरीब है ते बेवा औरतां, अल्लाह उन्हां को जिंदगी होवे, अल्लाह उन्हां को बहुता देवे, आमीन। खुश है? जेड़ा जेड़ा आए सारी मदद आ की अल्लाह वो कोई भी बहु देवे, आमीन। खुश है मांझी? खुश है, असा बहुत खुश। चलें माशाल्लाह। मैं इमदाद लेके पहुंच गया हूँ इस मांझी के पास। ये बेचारी की आंखें जो है ना, ये भी बनने वाली हैं, दोनों आंखों का मसला है, साथ में बेवा भी है और हकदार मुस्तहिक भी है। मैं अमानत लेके इनके पास पहुंच गया हूं, क्योंकि बड़ा दिन आ रहा है, ईद का दिन आ रहा है, तो पैसे इसको मिल जाएंगे, जो चीज़ ये लेना चाहेगी अपने लिए ले लेगी। बाकी जो औलाद है वो तो शादीशुदा है, हर कोई अपने घर बार का है, अपने बच्चों में खुश हैं। और ये बेचारी अकेली है, इसका ना ही कोई कमाने वाला है, ना ही कोई खिलाने वाला है। ऊपर अल्लाह का आसरा है, नीचे आप जैसी बहन भाइयों का आसरा है जो कि इसके साथ तावन करते हैं। मेरी बहुत ही प्यारी सिस्टर आप रहती हैं यूके में, उनकी तरफ से मुझे हुक्म हुआ था कि भाई आपने हकदार फैमिलियों तक 5-5 हज़ार की रकम पहुंचानी है। तो मैं अब पहुंचा हूं इस मांझी के पास। मैं ये रकम मेरे पास अमानत है, मैं अम्मा जी के हवाले करता हूँ। ये ले अम्मा, ये ले 5,000 रुपये अम्मा, इन पे ते अपनी बेटी वास्ते दुआ कर दो। बस माशाल्लाह, अल्लाह याती होंदी करे,
تو توڑتا ہی جاتی ہوئے دعا میں اس میں توڑ دی زندگی ہو آمین آمین اما دعا کرنی اون دے واسطے ٹھیک ہے اون دے بچے واسطے دعا کرنی اون دے واسطے بہت دعا اون دے کرو بار واسطے کہ اللہ تعالی اون دے کرو بار برکت پاوے بس اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے ٹھیک ہے خوش ہے بھائی ماشاء اللہ خوش ہے اما تو خوش ہے خوش ہے ماشاء اللہ چلے ماشاء اللہ میں پہنچ گیا ہوں اس ماں جی کے پاس یہ بھی حقدار ہے مستحق ہے بیچاری کام کرنے والا کوئی نہیں ہے بیچاری بیوہ بھی ہے حقدار مستحق ہے اور میری یہ کوشش ہے کیونکہ باجی کی امانت میرے پاس ہے میں یہ چاہتا ہوں جو زیادہ مستحق حقدار ہے جس کو واقعی ضرورت ہے اس کے حوالے یہ رقم کی جائے تو یہ ماں جی بہت دعائیں کر رہی ہے ہاتھ اٹھا کے دعائیں کر رہی ہے اپنی بیٹی کے لیے جنہوں نے ان تک امداد پہنچائی ہے ویسے بھی ماہ مقدس کا مہینہ ہے تو ایسے جو لوگ ہوتے ہیں ضرورت مند بھی ہوتے ہیں حقدار بھی ہوتے ہیں ان کو جو بھی چیز دی جائے صدقہ دیا جائے فطرانہ دیا جائے زکوٰۃ دی جائے ان کو لگتی ہے کیونکہ ان کا اللہ کے سوا کوئی ولی وارث نہیں ہوتا یہ بیچارے آس امید لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ کوئی اللہ کا نیک بندہ ہے ہمارے ساتھ تعاون کرے اور میری بہت ہی پیاری سسٹر آپ رہتی یو کے میں ان کی طرف سے 5000 کی رقم میں اس ماں جی کے حوالے کرتا ہوں یہ لے اماں دعا کر لو اپنی بیٹی واسطے چوکھا دینے اللہ دی ذات چوکھا دینے اللہ دی ذات پنجا طرح صدقہ اللہ چوکھا دینے آمین اما خوش ہے خوش ہاں چلے جی ماشاءاللہ یہ میں دعا یاد رکھنا ٹھیک ہے اللہ اماں خیر کرے اپنے بیٹے واسطے بھی دعا کرنی ہے تے باجی واسطے بھی انہاں اللہ تندرستی دے جس دیتے انہیں دے جنہاں دیتے انہاں نے دے اللہ دی ذات چوکھا دینے آمین ٹھیک ہے اماں بن جان ٹھیک ہے اماں خوش ہے خوش ہاں چلے میں پہنچ گیا ہوں ایک اور ماں جی کے پاس حقدار ہے جی بیوہ ہے کام کرنے والا کوئی نہیں ہے پریشان ہے بیچاری اکیلی رہتی ہے اور میری یہی کوشش ہے میں یہ چاہتا ہوں کہ جو امانت مجھ تک پہنچی ہے صحیح حقدار تک پہنچنی چاہیے اس تک پہنچنی چاہیے جو ضرورت مند ہے حقدار ہے مستحق ہے یہ ایسی ماں جی ہیں جن کا کوئی نہیں ہے اللہ کے سوا اوپر اللہ کا آسرا ہے نیچے آپ جیسی بہن بھائیوں کا آسرا ہے جو کہ اس کے ساتھ تعاون کرتے ہیں رضا الہی کی خاطر اس کے ساتھ مدد کرتے ہیں ہیلپ کرتے ہیں تو بیچاری کچھ لے کے کھا لیتی ہے تو امانت لے کے میں جی پہنچ گیا ہوں اس ماں جی کے پاس میری بہت پیاری باجی آپ رہتی ہیں یو کے میں ان کی طرف سے مجھے حکم ہوا تھا کہ بھائی آپ نے حقدار فیملیوں تک 5-5 ہزار روپے پہنچانے ہیں تو یہ بھی ماں جی حقدار ہے 5000 کی رقم یہ لے اماں دعا کر دو اپنی دھی واسطے اللہ تو کو دے تواڈی جیند جیوے امان ہوئے خوش ہے اماں تواڈا بھلا ہوئے آمین ایویں اماں دعا کرنی ہے ٹھیک ہے اپنی دھی دے بالیں واسطے دعا کرنی ہے اندے واسطے دعا کرنی ہے اندے کاروبار واسطے بھی کہ اللہ تعالیٰ اندے کاروبار برکت پاوے تاکہ ایویں توارے جے ساری جے غریب دے نال تعاون کریں دے رہن جی ہاں ٹھیک ہے ماں خوش ہے ٹھیک ہے اللہ تو کو بہن دے جیند کو امان ہوئے جیند جیوے آمین آمین جی میں پہنچ گیا ہوں اس باجی کے پاس امانت لے کے میری بہت ہی پیاری سسٹر آپ رہتی ہیں یو کے میں انہوں نے مجھ سے کہا تھا کہ بھائی حقدار فیملیوں تک آپ نے یہ امداد پہنچانی ہے تو انہی حقداروں میں سے یہ بھی ہماری بہن حقدار ہے آپ کے سامنے محنت کر رہی ہے اور محنت جو بندہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا صلہ عطا کرتا ہے اور رزق حلال کمانا اور اپنے بچوں کو کھلانا یہ بھی ایک عبادت ہے یہ ایک امانت ہے جو کہ میرے پاس ہے میں اس باجی کے حوالے کرتا ہوں یہ لے باجی 5000 روپے باجی نے دیے ہیں ان کے لیے دعا کر دیں آپ اللہ آپ کو خوش رکھے اور اللہ آپ کو نیک اور آپ کی باجی شرمانے لگ گئی ہے باجی خوش ہے جی ہاں دعاؤں میں یاد رکھنا ہے باجی تسا روزہ رکھنا ہے ٹھیک ہے تا اپنے بچے واسطے جو چیز تسا تو کو پسند ہوئے اپنے بچے واسطے گن ہے تے باجی واسطے دعا کرے ٹھیک ہے خوش ہے باجی چلے ماشاءاللہ جی میں پہنچ گیا ہوں اس ماں جی کے پاس یہ بھی حقدار ہے غریب ہے ایک یہ ہے ایک اس کے گھر والا ہے کام کرنے والا کوئی نہیں ہے اولاد جو ہے نا وہ شادی شدہ ہے کوئی کسی کو نہیں پوچھتا والدین بیچارے اکیلے بیٹھے رہتے ہیں ساتھ میں یہ ماں جی شوگر کی مریض ہیں اس کے گھر والا وہ بھی بابا جی شوگر کا مریض ہے بیچاروں کے دوائی کے پیسے نہیں ہوتے تو گھر کا نظام کیسے چلے گا کمانے والا کوئی نہیں اللہ کی آس امید پہ بیٹھے تھے تو میں ان تک پہنچا ہوں میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ جو صحیح حقدار ہے واقعی مستحق ہے اہل ہے اس تک یہ امانت پہنچائی جائے کیونکہ جو مجھ تک پہنچتی ہے امانت ہوتی ہے تو میں یہ چاہتا ہوں ان ہاتھوں تک پہنچے جو واقعی ضرورت مند حقدار ہیں یہ ہماری ماں جی حقدار ہے مستحق ہے یہ میری بہت ہی پیاری باجی آپ رہتی یو کے میں ان کی طرف سے 5000 کی رقم اس ماں جی کے لیے دی گئی ہے جو کہ میں اس کے حوالے کرتا ہوں یہ لے اماں یہ 5000 روپے ہے پیا اپنی بیٹی واسطے دعا کر اللہ بہو دیونے اللہ رزق دے ہوئے اللہ درہ دیونے آمین اللہ امان دیونے دکھ مصیبت کو اللہ امان دیونے مل گن میں کو بچے اما خوش ہے کو بہو دے جی خوش ہے اماں یہ میں دعا کرنی ہے ٹھیک خوش ہے ہے دعا کی بیٹھی اللہ درہ دیونے آمین کافی دور سفر کرنے کے بعد جی اب ہم پہنچ چکے ہیں گھر کیونکہ افطاری کا اہتمام کرنا تھا اور ساری چیزیں میں لے کے آ گیا ہوں رمشا جو ہے نا مٹر بنانے لگ گئی ہے ساتھ میں مہراز بھی ہے یہ ساوی مرچ اور ساتھ میں ٹماٹر اور ادرک لہسن ساری چیزیں ساتھ میں آلو بھی لے ہیں چکن بھی لے آئے ہیں مٹر بھی ہیں جو بنا رہی ہے رمشا کی مثالیں جات یہ 5 کلو چکن لے آئے ہیں یہ مثالیں ہیں دیگ میں
डालने के लिए जो काम आते हैं। यहाँ पे बाजी सलमा ने जो है ना चावलों को पोस्ट लगाना शुरू कर दिया है। इसको अच्छी तरह धो देगी सलमा बाजी, उसके बाद इसको पोस्ट लगेगी, तकरीबन 1 घंटा पोस्ट लगेगी, उसके बाद बिरयानी रेडी होगी। अभी मेरे ख्याल में धो के रेडी कर दी है। ये देखें साफ़ सुथरी देग को धो दिया है रिमशा ने। प्लेटें भी धो के यहाँ पे सूखने के लिए रख दी हैं जी। हमने चूल्हे के ऊपर चढ़ा दी है। चीज़ें हमारी जी तैयार भी हो गई हैं, टमाटर भी तैयार हो गए हैं, साथ में यहाँ पे भी टमाटर कटे हुए हैं, मिर्चें भी रेडी हैं, मसाले भी रेडी हैं, मटर भी रेडी हैं, थूम अदरक भी रेडी है, आलू भी रेडी हैं और चिकन भी रेडी है। इतनी देर के बाद इफ्तारी का टाइम भी होने वाला है, हम देग भी रेडी कर लेंगे। कि हम गोश्त ऐड कर रहे हैं, मसाले डाल के हमने गोश्त जो है ना ऐड करना शुरू कर दिया है। 5 किलो चिकन इसमें ऐड किया जा रहा है। पानी जी हमने देग में डाल दिया है और थोड़ी देर के बाद पानी उबलने लगेगा तो फिर हम नमक टेस्ट करके इसमें जो है ना हम चावल ऐड कर देंगे। अब जी चावल हम बाहर निकाल लेते हैं ताकि चावल थोड़े से सूख जाएं और उसके बाद इंशाल्लाह ताला हम देग में ऐड करेंगे। और काफ़ी दूर जी सफ़र करके आज हम पहुँचे थे हकदार फैमिलियों तक, और क्योंकि मेरी बहुत ही प्यारी सिस्टर आप रहती यूके में, उनकी तरफ से अमानत मेरे पास मौजूद है। इंशाल्लाह ताला ये सिलसिला पूरे माह मुक़द्दस अब जारी होगा इंशाल्लाह ताला, क्योंकि हमारी जो मसरूफियत थी इंशाल्लाह ताला वो हल हो चुकी हैं। अल्लाह पाक ने करम कर दिया मेरी बाजियों माओं का दुआओं का सदका अल्हम्दुलिल्लाह। तो इंशाल्लाह रोज़ाना की बुनियाद पे हकदारों तक पहुँचेंगे और उन हकदारों तक पहुँचेंगे जो सही मुस्तहिक़ हकदार हैं, जिनको वाकई ज़रूरत है। मेरी कोशिश रहती है कि उनके हवाले रकम की जाए ताकि जब वो इस्तेमाल करें तो दिल से दुआ करें, अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। और जितने भी हमारे बहन भाई हमारे लिए या गरीबों के लिए दे रहे हैं, अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और अल्लाह ताला उनके कारोबार में, मारिज़्क़ में, औलाद में, सेहत में, जानो माल में ढेरों ढेर बरकत रहमत नाजिल फरमाए, ताकि इसी तरह वो गरीबों के साथ तावन करते रहें जिस तरह वो तावन कर रहे हैं। गरीबों तक, मस्कीनों तक, मोहताजों तक, बेवा जो हमारी माएँ बहनें उन तक अपने कीमती सरमा में से निकाल के इस माह मुक़द्दस में दे रहे हैं। अल्लाह ताला से दुआ अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। जितना वो दे रहे हैं अल्लाह ताला इसे दुगना चुगना करके उनको अता फरमाए, उनके बच्चों की उम्र दराज फरमाए, अल्लाह ताला उन पर राज़ी हो जाए। जिस मकसद के लिए वो दे रहे हैं यही मकसद है कि अल्लाह ताला को राज़ी करना है, अपने प्यारे महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को राज़ी करना है, अपने प्यारे नबी को राज़ी करना है, कोशिश करनी है। इंशाल्लाह ताला हमारा रब हमसे जल्द राज़ी हो जाएगा इंशाल्लाह। और भी हमारे बहन भाई इस नेकी में शामिल हो सकते हैं, गरीबों के लिए इफ्तारी का एहतमाम करा सकते हैं और आप इस नेकी में, अजीम नेकी में शामिल हों ताकि जिन तक राशन नहीं पहुंचा, जिन तक माली इमदाद नहीं पहुंची, ज़रूरतमंद हैं उन तक पहुंचाएं। कोई ऐसे लोग हैं जो कर्ज़े में डूबे हुए हैं, आप उनके कर्ज़ भी उतार सकते हैं, आप सदका खैरात दे सकते हैं, फितराना दे सकते हैं, हदिया दे सकते हैं, ताकि गरीब का कुछ फ़ायदा हो जाए, गरीब का भला हो जाए। किसी को कर्ज से आज़ाद करना ये भी एक बहुत बड़ी नेकी है। आप इस नेकी में ज़रूर शामिल हों ताकि हमारी दुनिया भी बेहतर हो जाए और आखिरत भी बेहतर हो जाए। सारी चीज़ें जी जो हम लेके आए थे वो उनकी कटाई वगैरह हो रही है। उसमें केले थे, अमरूद थे, सेब थे और सारी चीज़ें जो है ना, कचरी थी, खरबूजा वो भी साथ में था, वो भी तैयार होने वाला है, बल्कि तैयार हो गया है। सलमा बाजी ने काट लिए हैं, देग को दम लग गया है। अब दुआ कर लेते हैं, उसके बाद इंशाल्लाह ताला इफ्तारी करते हैं। चले जी अल्हम्दुलिल्लाह सारी फैमिली जी मौजूद है और सबसे पहले दुआ कर लेते हैं क्योंकि टाइम इफ्तारी का होने वाला है। चले जी हाथ उठाएं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला सय्यिदिना मुहम्मद मुबारक वसल्लम वसल्लु अलैहि। या अल्लाह, ए हमारे रब, ए ज़मीन व आसमान के मालिक, हम तेरे कमज़ोर और गुनहगार बंदे तेरे हजूर हाथ फैलाए बैठे हैं। या अल्लाह, हमारे दिलों की हालत तू जानता है, हमारी आंखों के आंसू भी तू देख रहा है। या अल्लाह, आज हमारी इस आजिज़ाना दुआ को अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले। या अल्लाह, तू बड़ा मेहरबान है, तू बड़ा करीम है। या अल्लाह, हम तेरे बंदों के लिए आसानी मांगते हैं। ए रब करीम, जो लोग तेरे बंदों की मदद करते हैं, जो गरीबों का सहारा बनते हैं, जो मकरूज़ों का कर्ज़ अदा करते हैं, या अल्लाह उनके इस अमल को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह, जिसने किसी मजबूर इंसान के दिल में खुशी डाली, या अल्लाह तू उसकी ज़िंदगी को खुशियों से भर दे। जिसने किसी गरीब के घर में राशन पहुंचाया, या अल्लाह तू उसके घर में कभी तंगी ना आने देना। या अल्लाह, जिसने किसी मकरूज़ का कर्ज़ अदा किया, उसके दिल का बोझ हल्का कर दे। या अल्लाह, क़यामत के दिन तू भी उसके हिसाब को आसान फरमा देना। या अल्लाह, जब क़यामत के दिन लोग पसीने में डूबे होंगे, या अल्लाह तो उन नेक लोगों को अपने अर्श के साए में जगह ता फरमाना। या अल्लाह, जिन लोगों ने रोज़ादारों के लिए राशन का इंतज़ाम किया, जिन्होंने भूखे लोगों को खाना खिलाया, या अल्लाह तो उनके रिज़्क़ में बेहिसाब बरकत अता फरमा, उनके कारोबार में तरक्की अता फरमा, उनके घरों को सुकून और खुशियों से भर दे। या अल्लाह, उनके वालिदैन पर अपनी ख़ास रहमत नाज़िल फरमा। अगर उनके वालिदैन इस दुनिया में हैं तो उन्हें सेहत और लंबी उम्र अता फरमा, और अगर इस दुनिया से जा चुके हैं तो उनकी कब्रों को जन्नत का बाग बना दे। या अल्लाह, उनकी औलाद को नेक साले और दीनदार बना दे, उनकी नस्लों में बरकत अता फरमा। या अल्लाह, जो लोग गरीबों की मदद करते हैं, या अल्लाह तू भी उनकी हर मुश्किल को आसान फरमा दे,
ان کے دل کی ہر پریشانی کو دور فرما دے۔ یا اللہ ہمارے ملک پر رحم فرما، تمام امت مسلمہ کی پریشانیاں دور فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، مقروضوں کے قرض ادا فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں بھی اپنے بندوں کی خدمت کرنے والا بنا دے، ہمیں بھی غریبوں اور محتاجوں کا سہارا بنا دے۔ یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما دے۔ یا اللہ جب ہمارا آخری وقت آئے تو ایمان کی حالت میں آئے، ہمیں قبر کی سختیوں سے بچا لینا، اور قیامت کے دن ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی حوض کوثر سے پانی نصیب فرمانا۔ یا اللہ ہمیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمانا اور اپنے نیک بندوں کے ساتھ اٹھانا۔ اے میرے مالک، جس میری باجی کی طرف سے افطاری کا اہتمام کیا گیا ہے، یا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ پاک میری باجی کی طرف سے آج تیسرا روز ہے، افطاری اسی کی طرف سے کروائی جا رہی ہے، اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ میری باجی کی تمام پریشانیاں دور فرما، تمام تکلیفیں دور فرما، اس کے بچوں کی خیر فرما، ان کے رشتہ داروں کی خیر فرما، ان کے بزرگوں کی خیر فرما۔ یا اللہ پاک جس طرح میری باجی کرنا چاہتی ہے اسی طرح آسانی نصیب فرما۔ یا اللہ پاک تو کرم کرنے والا ہے، ہماری دعاؤں کو ان فرشتہ صفت انسانوں کے حق میں قبول فرما۔ یا اللہ پاک جس میری باجی کی طرف سے 5-5 ہزار روپے غریب، مسکین، یتیم اور ہماری جو مائیں بہنیں بیوہ ہیں، غریب ہیں، جن کا کمانے والا کوئی نہیں ہے، ان تک پہنچائے گئے، یا اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ پاک جو دعائیں انہوں نے کی ہیں ان سب دعاؤں کو میری باجی کے حق میں قبول فرما، میری باجی کے بچوں کے حق میں قبول فرما۔ یا اللہ پاک جتنی میری بہنیں، میری باجیاں، میری مائیں اپنے قیمتی سرمایہ میں سے نکال کے بھیج رہی ہیں، یا اللہ پاک ان کا قیمتی سرمایہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ پاک جو ہم غریبوں کا خیال رکھتے ہیں تو بھی ان کا خیال عطا فرما۔ یا اللہ پاک جو ہم غریبوں سے محبت کرتے ہیں تو بھی ان سے محبت فرما۔ یا اللہ پاک جس طرح وہ تیری غریب انسانیت کے ساتھ تعاون کرتے ہیں ان کو غیب کے خزانوں میں سے عطا فرما، ان کی تمام تکلیفوں کو دور فرما، تمام پریشانیوں کو دور فرما، ان کی ہر جائز تمنا کو پورا فرما، ان کی جو بھی دل کی نیک تمنا ہے، نیک خواہشات ہیں، پوری فرما۔ جس طرح کرنا چاہتے ہیں اسی طرح آسانی نصیب فرما، ان کے راستے میں جو رکاوٹیں ہیں دور فرما، ان کے راستے میں جو پریشانیاں دور فرما، ان کے گھر میں جو مشکلات ہیں دور فرما، ان کے کاروبار میں دن دگنا رات چگنی ترقی نصیب فرما، ان کے مال جان کی حفاظت فرما، دشمن کے شر سے، شیطان کے شر سے، ہر موذی امراض کے شر سے ان کی حفاظت فرما، ان کے بچوں کی حفاظت فرما۔ یا اللہ پاک آسانی نصیب فرما، ان کے گھروں پہ رحمت نازل فرما، میری تمام باجیوں کو صحت عطا فرما، میری تمام جتنی میری مائیں دیکھنے والی ہیں ان کو صحت عطا فرما۔ یا اللہ پاک تمام امت مسلمہ پہ راضی ہو جا، جو بیمار حال ہیں شفا عطا فرما، جو پریشان حال ہیں پریشانیاں دور فرما، جو تنگی میں ہیں ان کی مدد فرما، جو سفر میں ہیں خیر و عافیت ان کو ان کی منزل مقصود تک پہنچا دے۔ یا اللہ پاک ہم سب کو 5 وقت با جماعت نماز پڑھنے کی سعادت نصیب فرما، قرآن مجید فرقان حمید کو پڑھنے سمجھنے کی سعادت نصیب فرما۔ یا اللہ پاک جو ہم مانگ رہے ہیں یہ ہمیں عطا فرما، اور جو ہم نہیں مانگ سکے ہمارے حق میں بہتر ہے بن مانگے عطا فرما۔ اے میرے مالک جس مقصد کے لیے ہم چل رہے ہیں اس مقصد میں ہمیں کامیابی عطا فرما۔ یا اللہ پاک تو کرم کرنے والا ہے، ہم پہ کرم فرما، امت مسلمہ پہ کرم فرما۔ یا اللہ پاک ہمارا مقصد تیری انسانیت کی خدمت کرنا ہے۔ اے میرے مالک جتنے میری باجیاں، میری مائیں، میرے بھائی بزرگ مل کے میرے ساتھ اس نیک مقصد میں قدم سے قدم ملا کے چل رہے ہیں، یا اللہ ان کا چلنا قبول فرما۔ یا اللہ پاک ان کے کاروبار میں برکت نصیب فرما، علم میں برکت نصیب فرما، صحت میں برکت نصیب فرما، پیسے میں برکت نصیب فرما۔ یا اللہ پاک ان کے جال و مال کی حفاظت فرما۔ یا اللہ پاک ان کی اولاد کو لمبی زندگی عطا فرما، جن میری باجیوں کی اولاد نہیں نیک سال اولاد عطا فرما۔ یا اللہ پاک جو بے سہارا ہیں نیک سہارا نصیب فرما، جو بے روزگار ہیں نیک سال برکت والا روزگار عطا فرما۔ یا اللہ پاک ان کے گھر پہ رحمت نازل فرما، جو میری بہنیں بیٹھی ہیں رشتے نہیں ہو رہے نیک سبب بنا کے نیک سال رشتے عطا فرما، جو میری بہنیں اپنے گھروں میں آباد ہیں ان کو آباد اور شاد فرما۔ یا اللہ پاک تمام امت مسلمہ پہ خیر عطا فرما، امت مسلمہ پہ راضی ہو جا، اس نیک مہینے کے صدقے میرے مالک ہم سب پہ راضی ہو جا۔ جتنے مسلمانوں نے روزہ رکھا، افطاری کرائی، سحری کرائی، یا اللہ پاک ان سب کی یہ نیکی اپنی بارگاہ میں قبول فرما، تمام امت مسلمہ کے روزے قبول فرما۔ یا اللہ پاک جتنے علیہ السلام کے مسلمانوں نے غریبوں کے ساتھ، یتیم مسکینوں کے ساتھ تعاون کیا، سحری افطاری کا اہتمام کیا، ان کا یہ نیک عمل اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ پاک جس طرح انہوں نے ہمیشہ تیری رضا کی خاطر غریب انسانیت کی مدد کی ہے تو بھی ان کی مدد فرما۔ یا اللہ پاک جس طرح وہ کرنا چاہتے ہیں آسانی نصیب فرما، ان کے راستے میں جو پریشانیاں آ رہی ہیں دور فرما، ان کے گھر میں جو مشکلات آ رہی ہیں دور فرما۔ یا اللہ پاک جس طرح وہ اپنی اولاد کے بارے میں کرنا چاہتے ہیں، رشتے کرنا چاہتے ہیں، اسی طرح آسانی نصیب فرما۔ یا اللہ پاک جو میری باجیاں
अपनी औलाद को लेके परेशान हैं उनकी परेशानी दूर फरमा, उनकी तकलीफ़ें दूर फरमा, उसी तरह आसानी नसीब फरमा, जिस तरह मेरी बाजी करनी चाहती हैं उसी तरह आसानी नसीब फरमा, उनकी दिल की जो भी नेक तमन्ना है, नेक ख्वाहिशात है, उसी तरह आसानी नसीब फरमा। ऐ मेरे मालिक तू करम करने वाला है, तू नामुमकिन को मुमकिन करने वाला है। या अल्लाह पाक हमारी इस दुआ को कबूल फरमा। या अल्लाह पाक जो तरावी पढ़ी जाती है, रोज़ा रखा जाता है, नमाज़ पढ़ी जाती है, कुरान पढ़ा जाता है, जितनी भी इबादत की जाती हैं अपनी बारगाह में कबूल फरमा। तमाम उम्मत मुसलमा की ये नेकी कबूल फरमा। ऐ मेरे मालिक हमारी इस आजिज़ाना दुआ को कबूल फरमा। ऐ मेरे मालिक खालिक तू करम करने वाला है, करम फरमा। ऐ मेरे मालिक हम तेरे गुनाहगार बंदे हैं, हम पे राज़ी हो जा, हमारी ख़ताओं से दरगुजर फरमा। जो जाने अनजाने में हमसे गलतियाँ हुई हैं, शर्मिंदा है, हमें माफ़ी चाहते हैं, माफ़ी अता फरमा। सच्ची तौबा करते हैं, हमारी तौबा कबूल फरमा। या अल्लाह पाक जब हम पे मौत आए तो ईमान के साथ आए, कब्र हशर की तैयारी करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह पाक जब कब्र में पहुँचें तो मुनकर नकीर के सवाल जवाब में आसानी नसीब फरमाना, कब्र अज़ाब से महफूज रखना। प्यारे आका दो जहाँ शफ़ी मौज़म नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शफ़ात मुबारक नसीब फरमाना, कब्र की तमाम मनाज़िल आसान फरमाना। ऐ मेरे मालिक जब क़यामत के दिन उठाए जाएँ तो उस जब कोई साया नहीं होगा तो अपनी रहमत का साया हम पे नसीब फरमाना। ऐ मेरे मालिक मौत की सख्तियों से बचाना। ऐ मेरे मालिक ख़ात्मा बिल ईमान पे फरमाना। ऐ मेरे मालिक हिसाब किताब में आसानी नसीब फरमाना। ऐ मेरे मालिक जहन्नम की आग से महफूज रखना। ऐ मेरे मालिक बाब आदम से लेकर अब तक जितनी मोमिनीन मोमिनात उम्मत मुसलमान में से फौत हो गए हैं सब की कामिल बख्शिश फरमा, उनके दर्जात बुलंद फरमा, सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा, उनकी कब्रों पर रहमत नाज़िल फरमा, कब्रों को हद निगाह वसी बना, कब्रों के तमाम मनाजिल आसान फरमा। या अल्लाह पाक जो सुन्नत और फ़रैज़ उनसे कज़ा हो गए हैं प्यारे हबीब के सदक़े माफ़ी अता फरमा। या अल्लाह पाक उन पे राज़ी हो जा, उनको जन्नतुल फिरदौस में आला तो आला मकाम अता फरमा। ऐ मेरे मालिक जो ज़िंदा हैं सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह तू करम करने वाला है, हमारी इस दुआ को कबूल फरमा। तू ही रहमान है, तू ही रहीम है, हम तेरे गुनहगार बंदे हैं, तुझसे फ़रियाद कर रहे हैं, इल्तिजा कर रहे हैं। या अल्लाह पाक हमारे इल्तिजा को कबूल फरमा। ऐ मेरे मालिक हम तुझी से सवाल करते हैं क्योंकि तू ही हमारा रब है, तू ही करम करने वाला है, तू ही 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करने वाला है। या अल्लाह पाक हम सब के ये हाथ उठाए गए अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह पाक जो भी हम मांग रहे हैं ये भी हमें अता फरमा। और जितनी मेरी बहनें, मेरी बाजियाँ, मेरे देखने वाले जितने बहन भाई हैं उनकी भी जो भी नेक तमन्ना है दिल की कबूल फरमा। या अल्लाह पाक वो आमीन कह रहे हैं, हम सब आमीन कह रहे हैं। या अल्लाह पाक हमारी इस दुआ को कबूल फरमा, करम करने वाला है मेरे मालिक, करम फरमा। हमारी इस दुआ को अपनी बारगाह में शरफियत कबूलियत नसीब फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतुम फिल आखिराति हसनतुम वाकिना अज़ाबन्नार। रब्बी जअलनी मुकीमस्सलाति व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। रब्बना इग़फ़िरली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। चलें जी, रोज़ा खुल चुका है और इफ्तारी का टाइम भी हो चुका है। सबसे पहले जी नियत कर लेते हैं। चलें पढ़ें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी लाका सुमतु व बिका आमनतु व अलैका तवक्कलतु व अला रिज़्क़िका अफ़्तरतु। माशाअल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह देग का दाम हमारा जी खुल चुका है और चावल हम प्लेटों में डाल रहे हैं और थोड़े लेट भी हो गए हैं क्योंकि देग बनते बनते थोड़ा लेट हो गए हैं। चलें जो नसीब है अल्लाह ताला। सफ़र पे गए हुए हाँ, वहाँ से थोड़ा लेट आए ना। चलें भाई जल्दी करें, कोई बात नहीं, इंशाल्लाह ताला रोज़ा खुल गया है। बस चावल देने हैं और फल फ्रूट तो मैंने मेरे ख्याल में दे दिए हैं ना सबको, वो तो खा लिए हैं और अब चावल दें ताकि सब खाएं, दुआ करें। चलें भाई बिस्मिल्लाह पढ़ के शुरू करें। अब शुरू करें बिस्मिल्लाह पढ़ के। अल्हम्दुलिल्लाह प्लेटों में हमने चावल जो है ना डाल लिए हैं और अंधेरा भी हो गया है। चलें सबको देते हैं ताकि रोज़ा होता है तो भूख तो लगती है ना, तो सबके हवाले करते हैं ताकि सब करें, दुआ करें। और बिरयानी जो है ना इतना लजीज है कि खुशबू फैली हुई है और अल्लाह के नाम की वैसे भी जो चीज़ होती है उसमें अलग ही मज़ा होता है। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सारी फैमिली जी जमा है और सब जो है ना कह रहे हैं कि जल्दी जल्दी करें, हम तक चावल पहुँचाएँ, खाएँ, दुआ करें। और अंधेरा भी हो गया है। चलें कोई बात नहीं है, जब जो नसीब लिखा जाता है अल्लाह की तरफ से उस वक्त ही बंदे को मिलता है। हाँ पर मेरा हाथ